अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम पे सरमाम के साथ मैं हूं ज़लीबी। नाज़रीन, हुकूमत सेल टैक्स में टैक्स चोरी को रोकने के लिए बहुत से इक़दाम उठा रही है। पूरा साल सेल टैक्स को फोकस रखा। इस बजट 2025 और 26 में भी तब्दीलियाँ की गई। बजट में तरमीमी आर्डिनेंस को उसका हिस्सा बनाया जा रहा है। ताजर बरादरी भी सरापा एहतजाज है। सेल टैक्स में 78 सालों में हम कितनी को बेहतरी ला सकें और मजीद कितनी बेहतरी आ सकती है, कमी कहाँ पे है, गलती कहाँ पे हो रही है, इस सिस्टम को दुरुस्त करने के लिए हुकूमत को कौन से इक़दाम उठाने की ज़रूरत है और सेल टैक्स में चोरी रोकने के लिए, अमगनी को रोकने के लिए, सेल टैक्स के रिटर्न को आसान बनाने के लिए क्या क्या हो सकता है मजीद, इस पर आज हम गुफ्तगू करेंगे। और गुफ्तगू करने के लिए मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं रजा अशफाक शेख साहब। आप साबिक चीफ रह चुके हैं FBR के और साबिक मेंबर रह चुके हैं पंजाब रेवेन्यू अथॉरिटी के ट्रिब्यूनल के। रजा अशफाक शेख साहब, सेल टैक्स में एक आपका नाम है, अल्लाह ताला ने आपको बहुत सी इज्जत से नवाजा और सेल टैक्स के सिस्टम बनाने में, सॉफ्टवेयर बनाने में, रिटर्न बनाने में आपका बहुत ही अहम किरदार रहा है। सबसे पहले आज मैं ये सिर्फ आपसे पूछना चाहूँगा, जो ये बजट 2025 और 26 पेश किया है, इसमें जो सेल टैक्स में तब्दीलियाँ की गई हैं, आप इनको किस तरह देखते हैं? बात यह कि सेल्स टैक्स में जो तब्दीलियाँ हैं उसका तज्जिया करें तो सेल्स टैक्स में वैसे तो 77 सेक्शंस हैं, 77 सेक्शन, यानी कि सीरियल नंबर जो है उसकी वैसे तो 151 बन जाते हैं। 77 में से 29 सेक्शन जो हैं वो सेल्स टैक्स के अमेंड किए गए हैं इस फाइनेंस बिल के ज़रिए, 29 सेक्शन। तो इसका मतलब है कि बहुत बड़ी तब्दीली बज़ाहिर ये लग रही है, लेकिन अगर इसका हम गौर से जायज़ा लें तो आम तौर पर बजट जब आता है तो 3 तरह की तब्दीलियाँ की जाती हैं। एक होता है जिसको हम रिलीफ मैयर कहते हैं, एक हम कहते हैं रेवेन्यू मैयर और एक हम स्ट्रीम लाइनिंग मैयर कहते हैं। तो इस वक्त सेल्स टैक्स के जो अंदर तब्दीलियाँ हैं, अगर इसका हम जायज़ा लें तो ये समझ आता है कि इसमें ना तो कोई ख़ास इसमें कोई रिलीफ मैयर लिए गए हैं और ना कोई रेवेन्यू मैयर जिसमें कोई ख़ास नज़र आते हैं। इसमें ज़्यादा जो काम हुआ है वो स्ट्रीम लाइनिंग मैयर्स पे है। और ये इतनी सारी जो तब्दीलियाँ हैं ये बुनियादी तौर पर अगर हम इसका तज्जिया करें तो ये चंद चीज़ों पर फोकस्ड हैं। बस पहली जो बात है इसमें वो ये है कि फोकस किया गया है टैक्स फ्रॉड वाले केसेस पे। अच्छा, टैक्स फ्रॉड में उसकी जो डेफिनेशन है उसको फर्दर एक्सपेंड किया गया है। उसके अंदर जो है वो एक नया तस्वर जो अबेटर वाला है वो डाला गया है और उसके अंदर जो है वो उसको सज़ाएँ जो हैं वो तजवीज़ की गई हैं बहुत ज़्यादा। और इसमें जो ख़ास बात है वो ये है कि अब ये जो प्रोसिक्यूशन है सेल्स टैक्स में इसको बहुत फैला दिया गया है और इसके फैलाने के बाद इसमें जो स्पेशल जज का जो किरदार है उसको बहुत बढ़ा दिया गया है। हमारा जो ऑफिसर यहाँ पर FBR में जो असेसमेंट करता था उसके पास अब वो इख्तियार बाकी ही नहीं रहा कि अगर टैक्स फ्रॉड का केस है तो वो उसकी सारी की सारी एडजुडिकेशन अब स्पेशल जज के पास होगी, मीनिंग देयर बाय क्रिमिनल प्रोसीडिंग्स हुआ करेंगी। वो जो सिविल प्रोसीडिंग्स थी उनके तस्वर को तकरीबन ख़त्म कर दिया गया है जहाँ पर टैक्स फ्रॉड के केसेस हैं। उसको स्ट्रीमलाइन करने के लिए बहुत सारी तब्दीलियाँ इसमें की गई हैं। इसमें एक इंक्वायरी का तस्वर दिया गया, इन्वेस्टिगेशन का तस्वर दिया गया, फिर इसमें प्रोसिक्यूशन का कॉन्सेप्ट, ये चूँकि मुख्तलिफ कोर्ट्स इस पर पहले से जो थी वो कहती थी कि इसमें जो है वो कोई अनब्राइडल्ड पावर्स नहीं होनी चाहिए, तो उसको रेगुलेट करने की तो कोशिश की गई है लेकिन इसके स्कोप को बहुत फैला दिया गया। तो एक तो मैं समझता हूँ कि इस साइड पे बहुत ज़्यादा फोकस है इस फाइनेंस बिल का। दूसरा जो फोकस है वो है जो हमारी जो सर्विसेज हैं, जो ऑनलाइन हमारी सर्विसेज हैं, जो गुड्स जो है वो ऑनलाइन जिनकी ट्रांजैक्शन हो रही है जिसको वो ई-कॉमर्स कहते हैं, तो उस पर बड़ा फोकस किया गया है और उस पर जो है वो टैक्सेशन जो है वो उसको इफेक्टिव बनाने की कोशिश की गई है। इसके बाद जो है वो बहुत छोटी चीज़ें हैं जो कि बेसिकली अपील का जो तस्वर है या एडजुडिकेशन का, तो उसमें कुछ तब्दीलियाँ की गई हैं। ये पिछले दिनों जो हमने एक फोरम जो था वो कमिश्नर अपील्स का उसको बाईपास करने की कोशिश की थी पेक्यूनरी लिमिट्स की वजह से, सेक्शन 43A था तो उसको ख़त्म कर दिया गया, पुराना सिस्टम बहाल कर दिया गया। तकरीबन वो पुराना सिस्टम बहाल तो उस तरह से तो नहीं किया गया, लेकिन ये कहा गया है कि अगर कोई रजिस्टर्ड पर्सन ये चाहे तो वो एक फोरम को फोरगो करके वो अगले फोरम में जा सकता है। मिसाल के तौर पे कमिश्नर अपील्स के फोरम को फोरगो करना चाहे तो सीधा वो ट्राइब्यूनल में जा सकता है। ये तो कह दिया गया, लेकिन बहरहाल जिसको एक फोरम अवेलेबल है वो क्यों जाएगा, इसमें ये एक सवाल है। लेकिन बहरहाल उन्होंने कोशिश ये की है कि इसमें इस तरह से करके फिर इसके अंदर जो है कुछ छोटी मोटी और तब्दीलियाँ हैं कि एडजुडिकेशन के लिए जो टाइम पीरियड था 120 दिन उसको 180 दिन कर दिया गया। फिर उसके बाद
بعد اس میں جو ایک تصور پیدا کیا گیا نیا وہ یہ تھا کہ ریٹیل پرائس اس کو بھی کافی افیکٹو بنانے کی کوشش کی گئی ہے، اور اس کے لیے جو امپورٹ پہ ریٹیل پرائس کا تصور تھا جو کچھ چند سال پہلے انٹروڈیوس تو ہم نے کر دیا تھا، لیکن اس کو انہوں نے یہ اب کر دیا ہے کہ اب 130% جو کسٹم کی اسیس ویلیو ہے اس کے 130% پر جو ریٹیل پرائس ہے وہ کم از کم ڈٹرمن ہوگی. تو یہ ایک بڑی چینج ہے اس میں. باقی سیکشن وائز اس میں بہت ساری باتیں ہیں. پھر جو ہے وہ اس میں اگر ہم دیکھیں تو ریلیف اور جو ایگزیمپشن کے ہیں میئرز بہت تھوڑے سے ہیں. اس میں جو ہے وہ بیسیکلی فاٹا کو کچھ ایگزیمپشنز تھی ان کو انہوں نے ختم کیا ہے. 1 سال کے لیے مزید توسیع کر دی ہے. جی وہ ایک توسیع کی ہے لیکن اس میں ریڈیوس ریٹ لگا دی ہیں انہوں نے. اس میں ریڈیوس ریٹ کر دی ہیں الیکٹریسٹی کے علاوہ. اور اس کے علاوہ انہوں نے جو اسٹیل کا سیکٹر ہے اس میں بھی جو ایک ایگزیمپشن تھی اسکریپ کو اس کو تھوڑا سا ریشنلائز کیا ہے. تو اس میں کوئی بہت بڑی چینجز نہیں ہے. جو وہیکلز ہیں اس میں جو 850 cc تک کی وہیکل ہے اس پہ ریڈیوس ریٹ جو تھا پہلے تو اس کو سٹینڈرڈ ریٹ پہ لے آئے ہیں. تو وہ اس طرح کی چھوٹی تبدیلیاں. لیکن بیسیکلی میں نے جیسے گزارش کی کہ زیادہ فوکس جو ہے وہ فراڈولنٹ ایکٹیویٹیز پہ دیا گیا. فیک فلائنگ انوائسز کو کس طرح سے کنٹرول کیا جائے. تو اسٹریم لائننگ میئرز ہم کہہ سکتے ہیں اس کو. اس میں کوئی ریونیو ادروائز جو ہے وہ اس میں کوئی پورا سال 2024 اور 25 کا جو ہم دیکھتے ہیں اس میں جتنے میئر حکومت نے سیل ٹیکس میں لیے انکم ٹیکس کو تو فوکس ہی نہیں کیا گیا, صرف سیل ٹیکس کو فوکس کیا گیا. اس کے باوجود بھی ابھی تک نہ حکومت مطمئن ہے نہ FBR مطمئن ہے سیل ٹیکس میں چوری سے یا فراڈ سے. یہ آپ نے بڑی اہم بات کہی ہے کہ پچھلا پورا سال جس طرح آپ نے کہا کہ بظاہر یہ لگتا تھا کہ فوکس سارے کا سارا سیلز ٹیکس پہ ہے, لیکن سیلز ٹیکس کا حشر ہوا کیا ہے پچھلے سال. یہ بڑی انٹرسٹنگ بات ہے, یہ سمجھنے والی بات ہے. آپ کے علم میں ہوگا ابھی تو خیر یہ 30 جون کو سال مکمل ہوگا اور فائنل فگرز جو ہے ریونیو کی آ جائیں گی, لیکن اس سے پہلے تک کی پوزیشن ہے کہ پچھلے سال جو ٹارگٹ سیٹ ہوا تھا ہمارا 30 جون کا جو FBR کا ٹارگٹ ہے جس میں چاروں ٹیکسز موجود ہیں, کسٹم ڈیوٹی ہے, فیڈرل ایکسائز ڈیوٹی ہے, سیلز ٹیکس اور انکم ٹیکس, تو 12,900 بلین روپیز جو ہیں وہ اس پر جو ہمارا ٹارگٹ تھا. اچھا 12,970 میں سے فوری طور پر جو ریوائز کیا گیا وہ 11,900 کر دیا گیا, یعنی کہ 1,000 بلین سے زیادہ اس کا جو ہے وہ اس کو کٹ کیا گیا, شارٹ کیا گیا. اب آپ یہ دیکھیے جو کٹ کیا گیا 1,000 سے زیادہ بلین جو ہے جو کہ ریوائز کیا گیا ڈاؤن ورڈ, اس میں سے یہ سارے کا سارا پیسہ وہ سیلز ٹیکس اور فیڈرل ایکسائز کا ہے. یعنی کہ انکم ٹیکس کا دخل نہیں ہے اس میں. انکم ٹیکس کا دخل نہیں ہے, بلکہ انکم ٹیکس کا جو ریوائز ٹارگٹ ہے اس میں کوئی 300 بلین جو ہے اس کو بڑھایا گیا ہے. تقریباً 1100 بلین سیلز ٹیکس اور فیڈرل ایکسائز میں کم کیے گئے. لیکن یہ جو سب سے اہم بات ہے کہ اتنے زیادہ کم کرنے کے بعد جو شکل ہے وہ بالکل بدل گئی. FBR کے جو ریونیوز عام طور پہ ہوا کرتے تھے ان کا پرسنٹیج میں اگر آپ اجازت دیتے ہیں تھوڑی سمجھانے کے لیے کہ مثال کے طور پہ اگر 100 روپیہ جو ہے وہ ٹوٹل FBR کلیکٹ کرتا تھا روایتی طور پہ تو تقریباً 12 سے 13% اس میں کسٹم ڈیوٹی ہوا کرتی تھی, اور باقی جو تھی وہ 3 بڑے ٹیکسز جو سیلز ٹیکس, انکم ٹیکس اور فیڈرل ایکسائز ہوا کرتے تھے. اگر ہم سیلز ٹیکس, انکم ٹیکس اور فیڈرل ایکسائز کو اگر 100 سمجھ لیں تو اس میں روایتی طور پر یہ تھا کہ کوئی مور دین 55% سیلز ٹیکس اور فیڈرل ایکسائز ہوتا تھا اور 45% انکم ٹیکس ہوتا تھا. ابھی جب یہ سال شروع ہوا تو جو ٹارگٹ رکھے بھی گئے اس سال بھی جو بھی اب ختم ہو رہا ہے تو اس میں بھی سیلز ٹیکس اور فیڈرل ایکسائز جو تھا وہ اس کا 52% بنتا تھا اور 48% بنتا تھا انکم ٹیکس. لیکن جیسے آپ نے فرمایا کہ اتنی زیادہ سیلز ٹیکس میں بظاہر تبدیلیاں کی گئیں, کوششیں کی گئیں, لیکن یہ ساری کوششیں جو ہے وہ نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ اس وقت جو پوزیشن ریوائزڈ جو ٹارگٹ ہے اس میں یہ بن گئی ہے کہ انکم ٹیکس جو ہے وہ بن گیا 55% اور سیلز ٹیکس اور فیڈرل ایکسائز رہ گیا 45%. اور یہ جو 2025-26 میں نئے جو ٹارگٹ رکھے گئے ہیں 14,131 بلین کا جو نیا ٹارگٹ ہے اس کا بھی اگر آپ تجزیہ کریں تو اس میں 55% اب انکم ٹیکس ہے. تو کہنے کا میرا مقصد یہ ہے کہ یہ جو ساری ایفرٹ ہے جس کو آپ نے کہا بڑی ایفرٹ کی گئی, ایفرٹ کا نتیجہ یہ نکلا کہ سب سے زیادہ شارٹ فال 45 پہ آ گیا, یعنی کہ شارٹ فال سارے کا سارا یہاں پہ ہے. اس وقت جو موجودہ بجٹ ہے اس میں سے لگ یہ رہا ہے کہ جو پالیسی میکرز ہیں وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم سخت قوانین بنا کے, میں نے جیسے گزارش کی کہ قوانین کو انتہائی سخت کیا گیا ہے, پروسیکیوشن کو, کرمنل جو پروسیجرز ہیں ان کو بڑا واسٹ کر دیا گیا ہے, فراڈ کی ڈیفینیشن کو بڑھا دیا گیا ہے, اور یہ سارے معاملات جو ہیں وہ اس کو کرمنل کورٹس میں لے کے جا کے پروسیڈ ہوا کریں گے, یعنی کہ جو اسپیشل جج ہوتا ہے وہ سنے گا. تو ظاہر یہ ہوتا ہے کہ اب FBR میں جو پالیسی میکرز ہیں وہ یہ سمجھ رہے ہیں کہ ہم جو ہے وہ لوگوں کو گرفتاریاں کر کے ان کے پروسیکیوشنز کر کے شاید ہم سیلز ٹیکس کا ریونیو بڑھا لیں. حالانکہ جو توجہ اصل ہے وہ یہ ہے کہ جو سیلز ٹیکس کا ایک آڈٹ کا نظام ہے اس کو افیکٹو کرنے کی ضرورت ہے. سیلز ٹیکس میں جو براڈننگ آف ٹیکس بیس ہے اس کو کرنے کی ضرورت ہے, اس پر کوئی توجہ نہیں ہے. اور اس میں پھر میں گزارش اگر کروں آپ سے تو میں چونکہ اس کی ساری ہسٹری کو جب دیکھتا ہوں تو سیلز
سیلز ٹیکس میں جب براڈننگ آف ٹیکس بیس کی بات آتی ہے تو اس میں ہمیشہ ایک انڈائریکٹ طریقے سے اس کو رجسٹر کرنے کی کوشش کی جاتی ہے. مثلا یہاں پر ابھی ای کامرس میں ساری ایکٹیویٹی میں یہ کہہ دیا گیا کہ کوئی جو ای کامرس کا پلیٹ فارم ہے وہ کسی ایسے بندے کے ساتھ بزنس نہیں کرے گا جو کہ رجسٹرڈ نہیں ہے, یعنی کہ خود رجسٹر ہم نہیں کر پا رہے, ہم یہ انڈائریکٹلی رجسٹریشن کرتے ہیں. جس طرح ہم پہلے کے زمانے میں ریفنڈ کلیمنٹس کو کہا کرتے تھے کہ وہ اپنی پرچیز ایسے شخص سے کرے جو رجسٹرڈ ہو. ود ہولڈنگ کے لیے ہم یہ کہا کرتے تھے کہ گورنمنٹ ڈپارٹمنٹ وہ صرف رجسٹرڈ بندے سے کاروبار کرے. تو کہنے کا مقصد یہ ہے یہ انڈائریکٹ طریقہ تو ٹھیک ہے, اس کے بھی اپنے فوائد ہیں, لیکن جو ایکچولی ڈپارٹمنٹ نے خود ایکٹیویٹی کرنی ہے, جو خود ایفرٹ کرنی ہے, وہ یہاں پہ نظر نہیں آ رہی. اور اس میں جو اس وقت بجٹ ہے وہ سارے کا سارا ایک کرمنل پروسیڈنگز پہ چلا گیا ہے, اور یہ سمجھتے ہوئے کہ یہ کرمنل پروسیڈنگ کے نظریے ہم ٹیکس اکٹھا کر لیں گے, تو میرا خیال ہے یہ بات بھی درست نہیں. اور جو ٹارگٹ رکھے گئے ہیں اس سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ پالیسی میکرز اس وقت بھی یہ سمجھ بیٹھے ہیں کہ سیلز ٹیکس میں یہ گروتھ اب ممکن نہیں. اسی لیے جو اب کی فگرز ہیں, جو اس سال کی فگرز ہیں, اگر ٹوٹل کا ہم تجزیہ کریں تو میں نے جیسے گزارش کی کہ جو آئی آر ایس کے ریونیو ہیں, جہاں پہ سیلز ٹیکس, انکم ٹیکس اور فیڈرل ایکسائز تین بڑے ٹیکسز ہیں, ان کی پرسنٹیج اب یہ بن گئی ہے کہ 55% انکم ٹیکس, 45% اب سیلز ٹیکس اور فیڈرل ایکسائز. تو اس کا مطلب ہے کہ پہلے دن سے ہم نے اس کو ایکسیپٹ کر لیا, اور پھر ابھی آگے جب چلے گا معاملہ تو اس سے بھی رضا صاحب ایک اور بھی بڑی بات ہے, یہ آپ جس طرح کہہ رہے ہیں ریوائز کیا, اس کے باوجود 1200 ارب کا تقریباً 1200 ارب کا ریونیو شارٹ فال بھی ہے, تو پھر وہ اسی وجہ سے ہے. بالکل اسی وجہ سے, اور میں وہی گزارش کر رہا ہوں کہ اس پہ جو سب سے بڑا سیٹ بیک ہمیں ہوا ہے ایف بی آر کو, وہ سیلز ٹیکس اور فیڈرل ایکسائز کی اکاؤنٹ پہ ہو رہا ہے. حالانکہ مسئلہ یہ تھا کہ بظاہر تو یہ تھا کہ اس سے پہلے انکم ٹیکس سائڈ پہ ٹھیک ہے, اس کو اگر ایک اور انداز سے دیکھا جائے, دیکھیں میں اس کو بڑا امپورٹنٹ ہے یہ سوال سمجھنا کہ عام طور پہ یہ جس طرح اس گفتگو سے پہلے بات بھی کر رہے تھے کہ جو انڈائریکٹ ٹیکس ہوتا ہے اس کا برڈن جو ہے وہ جا رہا ہوتا ہے ایک عام شخص پر. تو اس لیے ہمیں چاہیے تو یہ کہ ہم ڈائریکٹ ٹیکسز جو ہیں ان کو بڑھائیں, لیکن ڈائریکٹ ٹیکس کو بڑھانے کا مقصد یہ نہیں ہے کہ انڈائریکٹ ٹیکس کے قد کو چھوٹا کر دیں, اس کو بھی بڑھائیں, اس کو بھی بڑھائیں, اس کو زیادہ بڑھائیں. یہ ہونا تو یہ چاہیے, ہو یہ رہے کہ ہم نے یہ کیا ہے کہ ہم نے ایک ٹارگٹ رکھا اور اس ٹارگٹ میں مکمل ناکامی ہوئی اور اس کو ٹارگٹ کو ریوائز کر کے اس کو نیچے کر دیا. انکم ٹیکس کے ٹارگٹ کو ہم نے 300 بلین زیادہ کیا ہے, یعنی کہ یہ جو ریوائز ٹارگٹ ہے ہمارا اس میں انکم ٹیکس کو 300 بلین زیادہ کیا ہے اور اس کو 1100 بلین کم کیا ہے. اور اب جیسے آپ فرما رہے ہیں کہ شاید ابھی بھی یہ مکمل طور پہ حاصل نہ کر سکے. سیل ٹیکس کا جو ہمیں سمجھ آتی ہے یہ عوام سے وصول کیا جاتا ہے, اینڈ کنزیومر سے. جتنے بھی سیل ٹیکس ہیں وہ عوام دیتی ہے, نہ کہ ود ہولڈنگ ایجنٹ دیتے ہیں, نہ رجسٹرڈ پرسن دیتے ہیں. یہ عام بندہ جو چیز خریدتا ہے وہ ادا کرتا ہے, جس کی بنا پہ ہم کہتے ہیں ہر عوام ہر بندہ ٹیکس دیتا ہے, وہ ڈائریکٹ نہیں دیتا تو انڈائریکٹ ٹیکس لازمی دیتا ہے. اگر 25 کروڑ عوام سے انڈائریکٹ ٹیکسز ہم وصول کر رہے ہیں تو پھر غلطی کہاں پہ ہے, مار کیوں کھا رہے ہیں, پھر ٹیکس چوری کیوں ہو رہا ہے, اور یہ ٹیکس فراڈ کی ڈیفینیشن کو کیوں نہیں ختم کر پا رہے. جی بات یہ بہت آپ نے بڑی امپورٹنٹ بات کی ہے. دیکھیں بات یہ ہے کہ یہ بالکل درست ہے کہ جب ہم ٹیکس لگاتے, میں نے جیسے آپ میں شروع میں بات کی تو میں اس میں ایک لفظ کا اضافہ کرنا یہ چاہتا ہوں کہ وہ عام طور پہ روایتی طور پر یہ سمجھا جاتا ہے کہ کچھ جو ہے ریونیو میئرز ہیں, کچھ ریلیف میئرز ہیں اور کچھ اسٹریم لائننگ میئرز ہیں. لیکن چوتھا اس میں ٹرم میں اپنے طور پہ اب اضافہ کرتا ہوں, وہ ہے ایڈمنسٹریٹو میئرز یا جو پروفیشنل میئرز ہیں, انتظامی امور. وہ جو بات ہے اصل میں میرا خیال ہے کہ وہیں پہ ہمارا فقدان ہے. ہم نے یہ قانون بنا دیا, قانون سخت کر دیا, نتیجہ یہ ہے کہ جو آپ نے بات کی کہ مہنگائی تو اس سے بڑھ گئی, لیکن وہ جو ٹیکس ہے جو وہاں سے جو کلیکٹ کر لیا گیا وہ خزانے میں پہنچ پایا یا نہیں پہنچ پایا, یہی ہمارا گیپ ہے اس میں. لیکن اس میں تھوڑی سی رضا صاحب سب سے بڑی جو میں سمجھتا ہوں, جو میری رپورٹنگ ہے, سیل ٹیکس کے آفیسر کو ایف بی آر قبول نہیں کرتا, ان کو سائڈ لائن لگایا ہوا ہے, ان کو کام کرنے نہیں دیا جاتا, ان کو بیٹھنے کے لیے کمرے نہیں ہیں ان کے پاس. یہ تو زیادہ مشکل تو نہیں ہے, ان کو کام نہیں کر پا رہے وہ آفیسر. جی یہ بات ٹھیک ہے, اس پہ بھی بات ہو سکتی ہے. دیکھیں بات یہ ہے کہ اس وقت ہر آفیسر جو ہے جو کہ ایف بی آر میں کام کر رہا ہے آئی آر ایس سائڈ پہ, وہ ہر شخص جو ہے وہ آفیسر ہو یا آفیشل ہو, وہ انکم ٹیکس کا بھی ہے اور سیلز ٹیکس کا بھی ہے. لیکن چونکہ سیل ٹیکس کو سمجھنا تو بہت مشکل ہے انکم ٹیکس آفیسر کو. جی اب سوال یہی ہے جو آپ نے کہا کہ یہ ایک روایتی طور پر چونکہ انکم ٹیکس کچھ لوگ دیکھ رہے تھے, کچھ سیلز ٹیکس دیکھ رہے تھے, لیکن اس سیلز ٹیکس سائٹ پر جو ہے وہ ایکسپرٹیز جو ہے وہ زیادہ ڈیولپ نہیں ہو سکی, زیادہ لوگ جو ہے اس پہ نہ آ سکے, اور وہ تعداد بہت کم ہو گئی ان لوگوں کی جو سیلز ٹیکس کو سمجھتے تھے. اور نتیجہ یہی نکل رہا ہے کہ اب ان ایفیشنسی کا لیول جو ہے بہت بڑھ گیا ہے. اور یہ جو پرابلم ہے یہ صرف ڈپارٹمنٹ کے اندر نہیں ہے, یعنی کہ ڈپارٹمنٹ سے باہر بھی جو ہمارے جو کنسلٹنٹس ہیں, جو ہمارے ایڈوکیٹس ہیں معذرت کے ساتھ, وہ بھی اس طرح سے اس کی تحقیق نہیں کر پاتے, اس کو اس طرح سمجھ نہیں پاتے, اور دونوں سائڈز پہ یہ مسئلہ بنا ہوا ہے. اور اس کی وجہ سے اس پہ ایک انتہائی سیریس اس وقت شارٹ فال ہو رہا ہے. یہ بڑی تکلیف دہ بات ہے کہ ایک ٹیکس جو تھا وہ بڑا زبردست طریقے سے کلیکٹ ہو رہا تھا, اور دوسری ہمارے لیے تکلیف دہ بات وہی ہے جو آپ ابھی پوائنٹ آؤٹ کر رہے ہیں کہ لوگوں سے کی جیبوں سے تو چلا گیا, اب یہ پہنچا نہیں ہے. تو اس کا مطلب کیا ہو گیا؟ اس کا مطلب تو یہ ہو گیا کہ مہنگائی بھی ہو گئی, ہم نے نقصان بھی اٹھا لیا اس کا, اور ہم
टारगेट पूरा भी ना कर सके, कम अज कम हम जो है अगर फर्ज किया कोई बुराई कर ही रहे हैं तो फिर उस बुराई का नतीजा भी तो हासिल कर ले। असल बात तो यही है कि इसमें डायरेक्ट टैक्सेस जो है वही ज्यादा इफेक्टिव होने चाहिए, लेकिन अगर इनडायरेक्ट टैक्सेस हम लगा रहे हैं, महंगाई भी कर रहे हैं, टारगेट तो पूरा होना चाहिए हमारा। टारगेट की हालत तो ये है कि हम वो टारगेट को कम भी कर रहे हैं फिर भी पूरा नहीं हो रहा, तो इसका मतलब ये है कि ये को जो मैयर्स हैं ये कानून से ये मामला हल नहीं होगा। जो इसमें असल काम है वो ये है कि इसमें जो हमारी एफिशिएंसी है, जो उसमें प्रोफेशनलिज्म है, अब उसको बढ़ाने की जरूरत है, उसको इंप्रूव करने की जरूरत है, उस पर तवज्जो देने की जरूरत है। तो ये वाले मैयर्स जो हैं इस पर अभी तक उस तरह से तवज्जो नहीं है। सेल टैक्स में बड़ा एक स्कैंडल आया अरबों का, आपने तो सिस्टम भी बनवाए हैं, सेल टैक्स में रिटर्न भी बनाई है, इतना बड़ा स्कैंडल आया तो एफबीआर की तरफ कोई तवज्जो नहीं गई, उस स्कैंडल को पकड़ने के लिए किसी में कोई अहलियत नहीं थी या प्रोफेशनलिज्म नहीं था या उसको समझ नहीं पा रहे थे, क्या वजूहत? आप जिस तरह के किसी स्कैंडल का जिक्र कर रहे हैं तो इस तरह के बहुत सारे इश्यूज आते हैं। तो मसला ये है इसमें कि मैं वही गुजारिश कर रहा हूँ कि इसमें जो फ्रॉड की या इसमें जो इवेजन के जो मामलात हैं, इसमें हमारी साइड पे भी, डिपार्टमेंट के अंदर भी और बाहर, जैसे एक्सपर्टीज का मैंने गुजारिश की कि बहुत कमी है, उसको बढ़ाने की ज़रूरत है, वो अंडरस्टैंड ही नहीं किया जा रहा। और इसीलिए जो है वो जो भी इसमें एफर्ट होती है, इसको ये समझा जाता है कि हमने जो है वो कानून बना दिया, हमने एक सिस्टम बना दिया। देखिए कानून और सिस्टम जो है इम्प्लीमेंट जो है वो हमारे प्रोफेशनल लोगों ने करने हैं। इस बात पे पूरी तरह तवज्जो और फोकस होना चाहिए, इसके बगैर ये मसला कभी भी हल नहीं होगा। तो इसलिए ये जो आपने बिल्कुल ठीक पॉइंट आउट किया कि ये इतने बड़े जो इश्यूज थे, तो इसमें हमारी कहीं ना कहीं वो वाली नॉन प्रोफेशनलिज्म मौजूद है, जो इन चीज़ों को समझ ही नहीं सके। उस रिटर्न का जिसका बार बार आप जिक्र कर रहे हैं, उस रिटर्न में बहुत काम हुए, बहुत तजर्बे हुए और उसमें बड़ी एफर्ट हुई। वो मैं चूँकि खुद उसमें बड़ा काम मैं करता रहा हूँ, तो वो एक दफ़ा तो सीनियर ने ये कहा कि भाई इस तरह की रिटर्न आप बना दी, आप तो किसी को काम करने की ज़रूरत ही नहीं। मैंने उस वक्त भी कहा कि देखिए काम करने की तो ज़रूरत है, वो जो फ्रॉड होता है उसको डिटेक्ट तो बहरहाल करना होता है। अब आप सिस्टम आपको एक इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड कर देता है, आगे तो लेके चलना है ऑफिसर ने या हमारा जो ऑफिशियल है, तो उसको भी ट्रेन करने की ज़रूरत है। और वो जो पार्ट है हमारा, वो मैं समझता हूँ कि लैग कर रहे हैं हम, और उसको बेहतर करने की ज़रूरत है। और हमारा जो ऑडिट का सिस्टम है उसको इंतहाई इफेक्टिव बनाने की ज़रूरत है, क्योंकि ये इन्फोर्समेंट का हमारा तरीका है। रजा साहब, टैक्स चोर का बड़ा नारा लगाया जाता है हुकूमत की तरफ से भी, डिपार्टमेंट की तरफ से भी, सियासतदानों की तरफ से भी, टैक्स चोर। असल में टैक्स चोरी की जो डेफिनेशन है वो क्या है? क्योंकि जो चीज तो चोरी हो तो ये जो मौजूद हो, जब हुकूमती खजाने तक चीज पहुंची नहीं तो चोरी कैसे हो? इसको तो प्लीज हमें हमारे नाज़रीन को समझाइएगा, टैक्स चोर असल में है कौन है? कॉन्सेप्चुअल बात आपने की है। देखें बात यह है कि सेल्स टैक्स की हद तक ये टैक्स चोरी जो है इसको हम इस तरह समझ सकते हैं कि एक पैसा जो कि एक एंड कंज्यूमर की पॉकेट से निकला, जिसने जो हुकूमती खजाने में जाना था। देखिए ये जो सेल्स टैक्स में और इनकम टैक्स की बुनियादी जो स्कीम है उसमें फ़र्क क्या है? इनकम टैक्स में हम कहते हैं टैक्स पेयर। टैक्स पेयर मीन्स कि वो शख्स जो कि खुद अपनी पॉकेट से टैक्स जमा करा रहा है। लेकिन सेल्स टैक्स में उनको कहते हैं रजिस्टर्ड पर्सन। रजिस्टर्ड पर्सन इज नॉट अ टैक्स पेयर, वो टैक्स पेयर नहीं है, वो टैक्स कलेक्टर है, वो एक्सटेंशन है डिपार्टमेंट ही की। वो टैक्स कलेक्ट करता है उस बंदे से जिसकी पॉकेट से जा रहा है, और इसका मतलब ये है कि चूंकि वो उसकी एक्सटेंशन है तो डिपार्टमेंट का वो हिस्सा बन गया। अब उसके पास जो पैसा पहुंचा अगर वो खजाने में नहीं गया तो फिर ये टैक्स चोरी हो गई। तो इसमें तो सेल्स टैक्स में तो ये बड़ी वाज़ेह बात है कि वो टैक्स का पैसा ये जो रजिस्टर्ड पर्सन है वो टैक्स चोरी करता है, हुकूमत खजाने तक जमा नहीं करवाता और लोगों की पॉकेट से वो आ चुका है। देखे ना, वो टैक्स तो वो अपनी इनवॉइस के जरिए लोगों से ले रहा है। इसका मतलब 25 करोड़ आवाम तो टैक्स चोर नहीं है। टैक्स चोर तो वो है जो रजिस्टर्ड पर्सन है, जो हुकूमती पैसे को जो खा रहा है नजायज तरीके से, जिसको हम पकड़ नहीं पा रहे। अच्छा रजा साहब, सबसे ज्यादा एक मुतालबा किया जाता है टैक्स बार की तरफ से भी, चार्टर अकाउंटेंट की तरफ से भी, चैम्बर की तरफ से भी, सेल टैक्स को सिंगल डिजिट कर दिया जाए तो इनपुट खत्म हो जाएगा, तो टैक्स सेल टैक्स में चोरी और फ्रॉड खत्म हो जाएगा। क्या ये मुमकिन है? अरे ये जो बात है ये बज़ाहिर तो बड़ी अच्छी और अट्रैक्टिव लगती है, लेकिन ये बात चूंकि इतनी सादा नहीं है, इसमें थोड़ी सी बात मैं करता हूँ क्योंकि पूरा एक लंबा मौजू है। इसके लिए हमें वो जो सेल्स टैक्स की पूरी हिस्ट्री है उसको समझना पड़ेगा। देखिए 1935 का जो एक्ट था जिसके तहत सेल्स टैक्स जो है वो सूबों में लगा करता था पाकिस्तान बनने से पहले, सिंध और पंजाब में ये प्रोविंशियल सब्जेक्ट के तौर पर मौजूद था। फिर 1948 में एक फेडरल सेल्स टैक्स हमने बनाया, एक नया एक्ट लेके आया जिसको कहते थे जनरल सेल्स टैक्स एक्ट 1948। इसमें हमने दो काम किए, एक तो इसको फेडरल बना दिया और दूसरा हमने ये किया कि हमने जो है वो इसको वही जिस तरह भी आप सिंगल स्टेज कह रहे हैं तो इसी तरह का एक तजर्बा किया हमने ये कहा कि जी एक शख्स वो अगर ₹1 की सप्लाई करेगा तो 6 पाई उस पर टैक्स देगा। अब 6 पाई चूंकि उसको आम नए लोग तो जानते नहीं होंगे, 6 पाई से मुराद ये है कि एक जो
रुपया था उसमें 12 आने होते थे और हर आने में 16 पाई होते थे। तो अगर हम इसको कैलकुलेट करें तो इसका मतलब ये 192 पाई में से 6 पाई टैक्स है। इसको अगर आप परसेंटेज में ले जाए तो ये सारा 3.25% बनता है। लेकिन यानी 1 रुपए में 16 आने होते थे, एक रुपए 16 आने और एक आने में 12 पाई हो गए और 16 आने। 16 आने हम पुरानी बात करते हैं ना जी, एक बड़े 16 आने बात है तो 16 आने इसीलिए कि 16 आने होते थे, उसमें एक आने में 12 पाई होते थे, तो 192 पाई बन गई। अब 192 पाई में टैक्स का रेट है 6 पाई। इसका मतलब है इसको हम परसेंटेज में कन्वर्ट करें तो बना 3.125%, यानी कि बहुत थोड़ी सी परसेंटेज है। अभी जो बहस चल रही है कि जी थोड़ी परसेंटेज करके हम इसको हासिल कर सकते हैं, तो असल बात यह है कि सेल्स टैक्स में जो मुख्तलिफ स्टेजेस हैं वो इतनी ज्यादा हैं। एक शख्स वो इम्पोर्टर है, होलसेलर है, डीलर है, डिस्ट्रीब्यूटर है, रिटेलर है, उसके बाद फिर हर जो कैटेगरी है, मसलन टेक्सटाइल है तो उसके अंदर एक शख्स जो है वो पहले जिनर है, फिर स्पिनर है, फिर वीवर है, फिर वो प्रोसेसिंग का काम कर रहा है जिसमें ब्लीचिंग हो रही है, डाइंग हो रही है, फिर वो स्टिचिंग कर रहा है, फिर आगे गारमेंट बेचता है। तो ये मल्टीपल स्टेजेस बन जाती हैं। अगर वो 3.125% जो टैक्स था, सिर्फ 3% टैक्स, इसके लगने पे भी इस मुल्क में इतने हंगामे हुए, इतना शोर मचा तो उस टैक्स को वापस लेना पड़ा, इस वजह से कि उसका रेट बहुत बढ़ जाता है। तो वो कहने का मकसद मेरा ये है कि ये जो असल में इसकी कैलकुलेशन जो है वो इतनी सादा नहीं है जिस तरह हम सोचते हैं कि अगर इसको हम सिंगल डिजिट में 5% ले जाते हैं। तो मैंने तो आपको 3.125% की मिसाल दी है कि उस पर भी इतना बड़ा मसला बन गया। ये तो हमने चूंकि एडजस्टमेंट का एक असूल रखा हुआ है डबल टैक्सेशन को अवॉइड करने के लिए, इसीलिए इसमें जो है वो टैक्स का एलिमेंट कम होता है और ये काम चल रहा है। अच्छा रजा साहब, 1948 में आप कह रहे हैं हंगामे हुए, टैक्स वापस लिया गया, फिर 1951 में नया सेल टैक्स का कानून बना, उसमें सेल जो रजिस्टर्ड पर्सन थे सिर्फ वही टैक्स नहीं देते थे, बाकी टैक्स वसूल किया जाता। उसमें फिर हमने वो एक तजर्बा ये किया कि जो लोग लाइसेंस्ड होंगे, जिसको हम रजिस्टर्ड आज में कहते हैं, उस वक्त हम उसको लाइसेंस्ड कहते थे, कि जिसने लाइसेंस लिया है वो अगर फर्ज किया लाइसेंस्ड बंदा लाइसेंस्ड कोई सप्लाई करेगा तो कोई टैक्स नहीं है। जब लाइसेंस्ड जो है किसी अनरजिस्टर्ड को या अनलाइसेंस्ड को सप्लाई करेगा तो फिर टैक्स लगेगा। तो इस तरह का तजर्बा जो है वो हम पहले भी अभी कर चुके हैं। ये जो हमारी सारी स्कीम थी 1125 SRO, अगर आपने वो ज़हन में हो, जिसमें 5 सेक्टर जो टेक्सटाइल के हमने उन पे टैक्सेशन की थी, तो कोई इसी अंदाज की थी। लेकिन ये जो डिस्टॉर्शंस होती हैं इसके अंदर फिर हमारे दो तरह के मसले बनते हैं। एक तो इसमें एक फ्रॉड का एलिमेंट बढ़ जाता है और दूसरा ये है कि जो डोनर एजेंसियां हैं वो भी इस पे जो है वो हमें कहती हैं कि नहीं आप इस तरह का काम ना करें, जो इसका स्ट्रीम लाइन जो सीधा निज़ाम है उसको इम्प्लीमेंट करें। जिस तरह से हमें वो सारे स्पेशल प्रोसीजर्स जो हैं 2019 में ख़त्म करने पड़े, उसकी बुनियादी वजह ये थी कि डोनर एजेंसियों का हम पे बहुत प्रेशर था FBR पे, तो उन्होंने उसको ख़त्म किया। हालांकि वो यहाँ का जो कल्चर है उसमें ये चीज़ें जो थी शायद वो सूट करती थी, उस तरह से बेहतर निज़ाम चल रहा था, कुछ टैक्स आ रहा था। लेकिन चूंकि वो समझते हैं कि नहीं इस तरह से जो है वो डॉक्यूमेंटेशन जो है वो प्रॉपर नहीं होती। असल में फोकस ये जो सेल्स टैक्स साइड पे है वो तो है डॉक्यूमेंटेशन पे। अब ये एक अलग से एक नारा है कि डॉक्यूमेंटेशन का एडवांटेज जो है वो ना सिर्फ सेल्स टैक्स बल्कि इनकम टैक्स, बल्कि फेडरल एक्साइज, बल्कि हर किस्म के टैक्स में होना चाहिए। तो वो डॉक्यूमेंटेशन को अचीव करने के लिए ये सारी बातें की जाती हैं। इसमें 18% अब सेल टैक्स है, जो प्रोफेशनल रेट है वो 3.125 जो परसेंट आप बता रहे 3% लगाया गया, जो वो बहुत ज्यादा था। आपके मौजूदा निज़ाम के तहत ये 18% उससे बहुत कम होगा फिर तो ये? जी ये बिल्कुल इसलिए कम है कि वो मैंने बताया ना कि उसमें फर्ज किया 10 स्टेजेस इन्वॉल्व हो गई थी, तो इसका मतलब है कि वो टैक्स जो है तकरीबन 33% बन गया। लेकिन 18% में से जो लोग इनपुट भी ले लेते हैं फिर पीछे कितना रह जाता है, नेट कितना टैक्स रह जाता है? आइडियली 18 ही है ये। वो एडजस्टमेंट जो है उसका जो तसव्वुर है वो ये है कि जो टैक्स उसने खुद पे किया है, देखें ना ये जो तसव्वुर है एडजस्टमेंट का वो ये क्या है, वो ये है कि जब मैं परचेज करता हूँ तो मैं टैक्स पे करता हूँ, फिर मैं सप्लाई करता हूँ तो मैं टैक्स कलेक्ट करता हूँ, जो मैंने पे किया होता है उसमें से माइनस कर देता हूँ और बाकी आगे जमा करा देता हूँ। तो नतीजातन जो इसका रेट है वो टैक्स का वो 18 ही होता है, वो उससे कम नहीं हो रहा होता। वो अलग बात है कि टैक्स 18 से कम क्यों पे हो रहा है, उसकी कई वजूहात हैं। एक तो चोरी वाली बात आपने जैसे खुद की, वो तो खैर है ही है, लेकिन उसके अलावा जो उसमें मसला है वो ये है कि कई जगह पे हमने जीरो रेटिंग की हुई है, कई जगह पे एग्जेम्पशन दी हुई है, कई जगह पे रिड्यूस रेट रखे हुए हैं। पूरा 8 शेड्यूल है जिसमें 1% से लेकर 16% तक रेट है, तो उससे भी वो इम्पैक्ट आ जाता है कम, तो रेट कम हो जाता है। अगर कोई ऐसी बात ना हो, कोई एग्जेम्पशन ना हो, कोई जीरो रेटिंग ना हो, कोई रिड्यूस रेट ना हो, तो फिर 18% ही टैक्स आना चाहिए। सही कह रहे हैं। अच्छा रजा साहब, लेकिन सच तो ये है जो नेट टैक्स जमा होता है वो तकरीबन 5-6% ही बनता है, अगर फिगर लगाएं तो। जी वो बात आपकी दुरुस्त है, वो 5-6 जो है उसके लिए मैंने आपको ये 3-4 फैक्टर्स जो बताए, ये अगर जेन एक तो चोरी फैक्टर है ना, भी आपका इनपुट टैक्स एडजस्टमेंट फेक हो रही है, वो ना हो रही हो, अगर फर्ज किया वो भी ठीक हो रही हो, कोई गलत ना हो रही हो, तो उसके नतीजे के में भी ये है कि हमने कहीं पर जीरो रेटिंग की हुई है तो उसमें भी टैक्स का जो रेट है कम हो जाना है, कहीं पे हमने रिड्यूस रेट किया हुआ है तो फिर भी कम हो जाना है, किसी जगह पे एग्जेम्पशन दी हुई है तो फिर भी कम हो जाना है। तो ये सारे इसमें है ना तासुर। रजा साहब, आप पंजाब रेवेन्यू अथॉरिटी के मेंबर भी रह चुके हैं ट्रिब्यूनल में, तो पंजाब रेवेन्यू अथॉरिटी
अथॉरिटी ने कोविड के दौरान एक तजर्बा किया, जिनके पास 16% टैक्स था उनको रिड्यूस करके 5% कर दिया। उनकी टैक्स बेस भी बढ़ गई, उनके उन हालात में टैक्स टारगेट भी पूरे हो गए और ज्यादा हो गए। वो अब तक भी उनका तजर्बा चल रहा है। 16 से 5% करके अपने टारगेट भी अचीव हो जाए, टैक्स बेस भी बढ़ जाए, ज्यादा लोग रजिस्टर्ड भी हो जाए, ये दुरुस्त इकदाम है या फिर 18% वाला? आपने बिल्कुल ठीक फरमाया, उसमें उन्होंने ये तजर्बा किया, लेकिन वो बड़ा लिमिटेड था। उसमें अगर हम उसको देखते हैं तो चंद सर्विसेज थी जिन पर ये तजर्बा हुआ। पहली तो बात ये नंबर 1। नंबर 2 ये है कि अगर उसको गौर से देखें, सर्विसेज के जो सेक्टर्स हैं उसमें ये जो इनपुट की एडजस्टमेंट है वो होती बड़ी कम है। अभी तक कानून भी नहीं बना, पंजाब रेवेन्यू अथॉरिटी में तकरीबन नहीं बना। अब वो तो कानून भी नहीं है उसका, लेकिन अगर एडजस्टमेंट लेनी भी है उन्होंने तो बहुत थोड़ी है। एक तो बात ये है। दूसरा ये है कि जो इंटर प्रोविंशियल एडजस्टमेंट है वो तो कोई सूबा दे ही नहीं रहा, और जो एफबीआर और प्रोविंस के दरमियान जो झगड़ा है वो अभी तक भी खत्म नहीं हुआ, अभी तक चल रहा है। तो ये उसके एडजस्टमेंट के अपने भी इशूज हैं। उन्होंने बेहतर ये समझा कि इसमें हम जो है इन झगड़ों को खत्म करने के लिए। लेकिन दुबई में भी वैट सिस्टम मौजूद है, उसमें 5% सेल टैक्स है, 9% कॉर्पोरेट टैक्स है। अगर वहाँ वो कामयाब सिस्टम हो सकता है तो पाकिस्तान में नहीं। वो दुबई में जो बात हो रही है वो तो ये है ना कि उन्होंने तो नया भी टैक्स इंट्रोड्यूस किया है, अभी रेट कम है, यानी कि बहुत सारे मुल्कों में ये 18 से भी ज़्यादा है, 18 से कम भी है। वो तो फिर अपनी अपनी रिक्वायरमेंट है ना। अभी उन्हें तो खैर शायद अभी कोई इतनी ज़्यादा रिक्वायरमेंट नहीं है तो रेट थोड़ा रखा हुआ है, हो सकता है ज़रूरत तो ज़्यादा तो बड़ा भी कर लें। हमारा तो इस वक्त बहस ही चल रही है कि क्या इनपुट टैक्स एडजस्टमेंट जो है वो जो नुकसान पहुँचा रही है, असल बात यह है कि उसको ठीक करने की ज़रूरत है। और वो कोई इतना रेजा साहब, ये अगर हम इनपुट लेते हैं, हमारा जो रिफंड बनता है, इनपुट बनती है, उसको हम रिफंड कहते हैं, लोगों का रुक जाता है, जिसके कारोबार लोगों को बंद हो जाते हैं। दुनिया में पाकिस्तान से शायद ज्यादा टैक्स हो, लेकिन वहाँ रिफंड बर वक्त मिल जाता है। हमारा तो यहाँ आज तक रिफंड का निज़ाम ही दुरुस्त नहीं हो सका, उसमें भी कोई गड़बड़ है, जानबूझ के की जाती है। देखिए बात यह है कि जो अभी आपने बड़ी बड़ी सेंसिटिव ये बात छेड़ दी है। अब इसमें जो तो रिफंड के निज़ाम की बात है, अब वो निज़ाम इसका ये है कि चूँकि मैं एज ए पर्सन ये रिफंड सेल्स टैक्स पे जितने भी सिस्टम बने हैं वो सारे मैंने खुद डेवलप करवाए हैं, इसलिए मुझे उसकी ABC समझ है। 2002 में हमने सबसे पहला एक स्टार नामी सिस्टम जो है इंट्रोड्यूस किया, और आखिरी जो है ये फास्टर जो है 2019 में हमने किया। अब सूरत हाल ये है कि जो हमने सिस्टम बनाए हैं, अगर आप सिस्टम्स पे जाएं तो सिस्टम ये फास्टर जो सिस्टम है जिससे इस वक्त 97% रिफंड उस सिस्टम से होता है। 97%, यानी कि 97% रिफंड जो है वो सिर्फ एक फास्टर सिस्टम से हो रहा है। उस फास्टर सिस्टम का कानून और तरीकाकार ये है कि रिफंड जो है 72 घंटे में जो रिफंड क्लेमेंट है उनकी जो बैंक अकाउंट है उसमें क्रेडिट हो जाना चाहिए। कानून तो हमने ये बना दिया और सिस्टम भी ये बना दिया हुआ है। अब ये है कि वो एक अलग से बहस है कि हमारे पास चूंकि यहाँ पर रेवेन्यू का एक शॉर्टफॉल रहता है, तो अब कानून को पढ़ें और निज़ाम को पढ़ें, उसमें तो ये बात बिल्कुल मौजूद है। जो सिस्टम है जो जिसका जिक्र आपने किया, तो सिस्टम तो ये बन चुका है कि 72 घंटे में ना सिर्फ ये कि उसको चेक मिलेगा बल्कि उसके जो अकाउंट है उसमें क्रेडिट जाएगा, और रिटर्न और जो रिफंड क्लेम फाइल करना उसको भी इतना सादा और आसान कर दिया गया है कि अब कोई अलग से रिफंड क्लेम फाइल नहीं करना। उसने अपनी जो रिटर्न है उसके अंदर जो कॉलम नंबर 29 है वहां पर उसने जो फिगर लिखनी है वो रिफंड क्लेम है, उसका खत्म हो गई बात। उसने कोई अलग कागज नहीं देना, उसने कोई अलग चीज फाइल नहीं करनी। और कानून ये है कि सिस्टम जो है वो खुद ही उसको, और सिस्टम भी मौजूद है, सिस्टम भी ये कर रहा है। मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि ये नहीं कि सिस्टम नहीं कर रहा, सिस्टम भी कर रहा है। और कानून भी ये है कि उसका 72 घंटे में वो रिटर्न जो है उसकी प्रोसेस होके उसके बैंक अकाउंट में अमाउंट क्रेडिट हो जाए, ऑटोमेटिकली उसकी चली जाए, उसमें कोई चेक की भी जरूरत नहीं है। तो ये सिस्टम तो बना चुके हैं और ये सिस्टम भी चल रहा है, इसमें कोई शक नहीं है। अब वो उसको रिफंड क्यों नहीं मिलता, उसकी वजूहात सारी एडमिनिस्ट्रेटिव है कि हमारे पास वो कई दफ़ा फंड्स का मसला होता है, एफबीआर को उस वक्त कुछ जरूरत मसाइल होते हैं तो वो चीज़ों को रोक लेते हैं। रेजा साहब, आपने रिटर्न की बात की, सेल टैक्स की रिटर्न आपने बिल्कुल सादा बनाई थी और लोग खुश भी थे, लेकिन अब जो H1 नेक्स्चर आ गया, J आ गया, रिटर्न फाइल करनी, उसमें शराइत रख दी गई। अगला एंटेन होल्डर है, अगला बंदा, अब उसकी इनवाइस है, फिर तो वो कबूल करेगा सिस्टम, यानी कबूल। ये जितनी भी कदगन लगाई जा रही हैं रिटर्न भरने के लिए, अब भी 2 माह 3 माह की रिटर्न पीछे नहीं जमा हो सक रही। ये सारे सिस्टम बदलने से आप समझता मुश्किलात की तरफ जा रहे हैं या बेहतरी की तरफ जा रहे हैं? असल तो बात यह है कि जितनी भी ऑटोमेशन हो उससे हमें बेहतरी की तरफ जाना चाहिए। ऑटोमेशन जो बेहतरी पैदा करती है, मैं इस पर कन्विंस्ड हूँ बिल्कुल, और होने भी चाहिए। लेकिन अनफॉर्चुनेट यहाँ पर यह है कि हमारे यहाँ पे जो ऑटोमेशन हो रही है, देखिए ऑटोमेशन जो करने का तरीका है उसमें ये होता है कि एक आपकी बिजनेस साइड है जो कि इस कानून को समझती है, सिस्टम को समझती है, प्रोसीजर को समझती है। एक हमारी IT साइड है जिसका भी जिक्र आप कर रहे थे, प्राल है जैसे। अब
اب وہ تو ان کا کام تو اتنا ہی ہے کہ بھئی آپ نے ایک چیز جو ان کو بتانی ہے کہ یہ بنا دو تو انہوں نے بنا دینی ہے. اب جو چیز بنوانی ہے ہم نے اور جو اس کی یوٹیلٹی ہے, یہ یوٹیلٹی تو ہمارا جو بزنس سائڈ کا آفیسر ہے وہ سمجھتا ہے. اگر وہ اس بات کو صحیح طرح سمجھے گا ہی نہیں, کوئی ایسی چیز بنوا لے گا یا وہ ایسی چیز بنا دیں گے جس کا نہ ہمیں کوئی فائدہ ہو رہا ہے بلکہ الٹا نقصان یہ ہو رہا ہے کہ لوگ تنگ ہو رہے ہیں. ابھی جن انیکسرز کا آپ ذکر کر رہے ہیں اس میں اتنی خرابیاں ہیں, ہر بندہ پریشان ہے, ریٹرنیں رکی ہوئی ہیں. اب کسی کو یہ بھی نہیں پتا کہ بھئی یہ انیکسرز جو ہیں ہم نے ایڈ کرنے کیوں ہیں, اس کا آبجیکٹو کیا تھا. میں وہ تھوڑی سی بات, اگر آپ کا انٹرویو لمبا نہ ہو جائے, تو میں کسی زمانے میں یہ ایز آف ڈوئنگ بزنس کی میٹنگ میں جایا کرتا تھا. ایز آف ڈوئنگ بزنس میں جو ہے وہ آپ کو پتا ہے کہ یہ انٹرنیشنل رینکنگ ہے. انٹرنیشنل رینکنگ سے مراد یہ ہے کہ پوری دنیا میں وہ پتہ چلتا ہے کہ بھئی کون سا ملک اس میں کام کرنا آسان ہے, بزنس کرنا آسان ہے, لوگ انویسٹمنٹ کرتے ہیں. تو یہ ایک بڑا ایک نیشنل قومی ایک معاملہ ہے, اس کی بڑی احتیاط ہونی چاہیے. اس کے اندر ایک سب سیگمنٹ ہے پیئنگ ٹیکسز, یعنی کہ وہ پیئنگ ٹیکسز سے اب ہمارا ایف بی آر کا تعلق ہو گیا. تو ایف بی آر جو ہے وہ اس کی نمائندگی کرتے ہوئے میں اس میٹنگ میں جب جاتا تھا, تو وہ جب میں نے ان سے پوچھا کہ جی ہماری پاکستان کی دنیا میں کیا رینکنگ ہے, تو رینکنگ انہوں نے یہ بتائی کہ جی پاکستان کی کوئی, اب مجھے ایگزیکٹ یاد نہیں, لیکن 170 پلس تھی کوئی رینکنگ. تو میں نے کہا بھئی کمال ہے بھئی, یہ اتنی ہماری بری رینکنگ ہے. ایز آف ڈوئنگ میں بھی پھر آگے پیئنگ ٹیکسز, یعنی ٹیکس ادا کرنے میں جو مسئلہ ہے. اچھا میں نے پوچھا یہ بتائیے کہ جی یہ آپ نے کس طرح سے پاکستان کو اتنے نیچے نمبر پہ رکھا ہوا ہے, اس کا طریقہ کار کیا ہے. طریقہ کار انہوں نے یہ بتایا کہ جی دنیا بھر میں ایک کیس اسٹڈی لی جاتی ہے, ایک کیس اسٹڈی, اور 12 ٹیکس ہم نے سلیکٹ کیے ہوئے ہیں. اس میں انکم ٹیکس بھی ہے, سیلز ٹیکس بھی ہے, فیڈرل ایکسائز بھی ہے, باقی پروونشل ٹیکسز بھی ہیں. تو پوری دنیا میں وہ نظام جو ایک جیسا ہے اس کو اکٹھا کر لیا جاتا ہے. اس سال جو ہے ایک پاٹ مینوفیکچرر یعنی کہ برتن بنانے والے کا ایک کیس تھا. اب انہوں نے کہا کہ جی ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ یہ بندہ جو ہے اس کو ایک سال میں ٹیکس جمع کرانے میں کتنے گھنٹے لگتے ہیں, مین آورز کتنے لگتے ہیں. تو وہ جتنے گھنٹے لگتے ہیں اس کی بنیاد پہ ہم جو ہے اس کو رینک کر دیتے ہیں. تو میں نے پوچھا جی پاکستان میں کتنے گھنٹے لگ رہے ہیں, تو انہوں نے کہا جی پاکستان میں 592 گھنٹے لگ رہے ہیں. 592 گھنٹے یہ ٹیکس جمع کرانے میں. جب میں نے کہا یہ جو 592 ہے اس کا ٹیکس وائز مجھے بریک اپ بتائیں گے آپ. اب یہ آپ کے لیے بڑی حیرت والی بات ہوگی اور میرے لیے بڑی تکلیف دہ بات تھی یہ, کیونکہ میں نے ساری زندگی یہ سیلز ٹیکس میں کام کیا اور آٹومیشن کا کام کیا اور زبردست. انہوں نے کہا جی 592 میں سے 512 گھنٹے تو سیلز ٹیکس میں لگتے ہیں. اور جب میں نے کہا بھائی خدا کے لیے یہ کیا بات کر دی آپ نے, ہم نے تو جو ہے وہ اتنی اس کی جو ہے وہ محنت کر کے اتنی اس پہ کام, تو 512 گھنٹے کیسے لگتے ہیں. خیر وہ بہرحال میں نے تفصیل جب پوچھی تو تفصیل ان کو بھی سمجھ نہیں تھی. وہ کہتے ہیں جی بات یہ ہے کہ اب جس طرح 14 انیکسر ہیں ہمارے, تو اس وقت 12 انیکسر ہوتے تھے ریٹرن کے. اس نے کہا جی یہ 12 تو اس کے انیکسر ہیں. اب میں یہ بات صرف لانا یہاں پہ اس لیے چاہتا تھا, وہ پھر خیر میں نے بعد میں اس کو سمجھایا اور اس کو بتایا کہ بھئی اس میں تو کوئی ٹائم نہیں, ہم نے تو اتنی آٹومیشن کر دی ہے اس میں کہ اب تو ایک انیکسر بھرتا ہے دوسرا خود ہی بھرا جاتا ہے. تو ہم نے تو یہ کام کر لیا, ریٹرن بناتے وقت ٹائم لگنا نہیں چاہیے. خیر بہرحال اللہ کا شکر ہے اس نے اس وقت ہاف ٹائم کر دیا. میں اس پہ اگری نہیں کرتا تھا, میں نے کہا نہیں اور کام کرنا ہے. بہرحال وہ خیر لمبی ایک بات ہو جائے گی. کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ایک انیکسر جب انٹروڈیوس کیا جاتا ہے تو پالیسی میکرز کو اگر یہ پتہ ہی نہیں ہے کہ اس انیکسر کی اہمیت کیا ہے, افادیت کیا ہے, اس کی ضرورت کیا ہے اور اسے ہم نے اچیو کیا کرنا ہے, بجائے اس کے کہ لوگ جو ہے وہ اس کو اٹھا کے اور پوری جگہ دنیا میں ہیو اینڈ کرائے کریں اور ان کا بزنس رک جائے, ریٹرنیں رک جائیں, تو یہ تو کوئی اس میں کوئی لاجک نہیں ہے. اور یہی جو بات ابھی آپ فرما رہے ہیں کہ وہ ایک انیکسر آ گیا اور اس انیکسر میں جو ہے سمجھ ہی نہیں ہے کہ اس کا آبجیکٹو کیا ہے. حالانکہ اس کا آبجیکٹو بڑا واضح تھا. میں نے وہ چونکہ خود اس پہ ہم نے سوچ بچار کی ہوئی ہے کہ وہ بنیادی طور پر ہم نے ایک جنرل آرڈر ایشو کیا ایف بی آر نے 13/2022. وہ ہول سیلر, ڈیلر, ڈسٹریبیوٹر اور امپورٹر کے لیے تھا کہ بھئی جو آپ ایچ ایس کوڈ پرچیز کریں گے وہی سپلائی کر سکتے ہیں. اب اس کو امپلیمنٹ کرنا تھا, صرف یہ مسئلہ تھا. یہ انیکسر اس کے لیے صرف لایا گیا, لیکن لایا اتنا مشکل طریقے سے گیا کہ اس میں اور کمپلیکیشنز بن گئی. اچھا رضا صاحب, ویسے ایک سیمینار میں شامل تھا پی سی ہوٹل میں, وہاں پہ ایک بات ہوئی جو سی پیک کے حوالے سے تھی. جو ہمارے پاکستان کے منسٹر کو سی پیک پہ پی ایچ ڈی نہیں ہے, اس کو اتنی معلومات نہیں ہے جتنا ایک چائنا کا ورکر جو کام کر رہا ہے وہاں پہ, اس پہ وہ پی ایچ ڈی کروا کے اس کو قیدی کو بھیج رہے ہیں پی ایچ ڈی کروا کے سی پیک پہ. یہ سی پیک ہے کیا, کرنا کیا ہے, کس طرح کرنا ہے. ایک ورکر کو معلومات ہے لیکن ہمارے منسٹر کو معلومات نہیں ہے. یہ وہی معاملہ نہیں ہے سیل ٹیکس میں, جو کرنے والوں کو خود ہی نہیں پتا ہم نے کرنا کیا ہے, لینا کیا ہے, ہم اگلے کو اعتماد میں کس طرح لینا ہے. جی یہ بالکل آپ نے درست کہا ہے اور درست نشاندہی کی ہے. اور میں نے تو بھی آپ سے شروع میں یہ کہا تھا کہ دیکھیں اس میں نہ ریونیو میئرز کا معاملہ ہے, نہ ریلیف میئرز کا ہے, نہ اسٹریم لائننگ میئرز کا ہے. اس میں تو معاملہ اب ایڈمنسٹریٹو میئرز کا ہے کہ کس طریقے سے آپ نے اس کو امپلیمنٹ کرنا ہے. آپ کا ایک آڈٹ کا نظام ہے. دیکھیں ہم جو ہے وہ سینٹرل ایکسائز ڈیوٹی, آپ بھی تھوڑے سینئر ہیں تو آپ کے ذہن میں شاید ہو, ہم وہ سینٹرل ایکسائز کا نظام تھا ہمارا. ایک انسپیکٹر جو ہے فیکٹری کے باہر بیٹھ جاتا تھا. اچھا باہر گاڑی نکلتی تھی, وہ جو چیزیں تھی اس پہ ٹیکس پہلے سے ڈیوٹی پہلے جمع ہوتی تھی, وہ ایک طریقہ تھا. ہم اس سے جب نکل کے آگے سیلف اسیسمنٹ پہ, تو پھر ہم نکلے اسی لیے تھے کہ ہم نے اپنے آڈٹ کے سسٹم کو افیکٹو کرنا ہے. اب اس کو کرنے کا طریقہ جو تھا وہ یہ
تھا کہ اپنی ایکسپرٹیز کو بڑھانا ہے, نہ کہ یہ ہے کہ الٹا سیدھا ہم سختی والا قانون کر دیں, لوگوں کو گرفتار کریں گے تو اس سے ہو جائے گا. ابھی آپ آڈٹ کے لیے اپنی ایکسپرٹیز کیوں نہیں بڑھا پا رہے, یہ ایک سوال ہے. اور ابھی آپ یہ بھی تو ہے نا, ڈپارٹمنٹ میں اگر دیکھو انکم ٹیکس کا آفیسر وہ بھی سیل ٹیکس کو دیکھ رہا ہے, سیل ٹیکس کا بھی دیکھ رہا ہے. ایک آفیسر انکم ٹیکس کا وہ سیل ٹیکس کی ریٹرن نہیں بھر سکتا, اس کی آڈٹ رپورٹ نہیں بنا سکتا, تو پھر وہ اس کو سیل ٹیکس کو سمجھ کس طرح سکتا ہے, اس کو لوگوں کو پکڑ کس طرح سکتا ہے؟ اس کے پاس تو کوئی صلاحیت ہی نہیں ہے, موجود نہیں ہے. جتنا ایف بی آر کے کہا جاتا ہے اتنے اختیارات ان کو دے دیے گئے ہیں. اختیارات جتنے بھی دے دیے جائیں, جب تک وہ پروفیشنلزم نہیں ہوگا, جب تک اس چیز کو سمجھے گا نہیں, تو پکڑے گا کیسے اگلے بندے کو؟ جی بالکل آپ نے درست فرمایا, اور یہ بات اصل میں تو مسئلہ یہیں پہ ہے. دیکھیں نا, قوانین کی حد تک تو اگر میں نے جیسے ابھی عرض کیا کہ اس دفعہ کا جو بجٹ ہے وہ یوں لگتا ہے کہ بھئی سیلز ٹیکس میں ہم نے اب صرف گرفتار کرنا ہے, اس کے علاوہ کام ہی کوئی نہیں ہے. سول جج کے بھی اختیارات آپ کو دے دیے گئے, سیشن جج کے بھی اختیارات آپ کو دے دیے گئے. اس میں لگتا تو یہ ہے کہ صرف اب پروسیکیوشن ہونی ہے, گرفتاریاں ہونی ہے. مقصد کہنے کا یہ ہے کہ یہ ایک بڑا پروفیشنل کام ہے. اس میں آپ نے جو ہے لوگوں کو اس حد تک تیار کرنا ہے کہ وہ لوگوں کے آڈٹ جو ہے ایفیکٹو کریں, اس میں سے سکروٹنی کر کے اس کی ریٹرن کی جو انالیسس ہے ٹھیک کریں, ریٹرنیں ٹھیک فائل ہوں, لوگ جو ہیں وہ رجسٹر ہوں, جو لائبل ٹو رجسٹریشن ہے وہ رجسٹر ہونا چاہیے. یہ خالی قانون جو ہے وہ بنا دینے سے تو وہ معاملہ یہ ہے کہ جن کے ہاتھوں میں یہ قانون ہے اگر وہ اس کو مس یوز کرے گا تو پھر بہت زیادہ مس یوز کر لے گا. تھوڑا سا ایک چھوٹا سا میرے ذہن میں سوال آ رہا ہے, جو یہ ڈیجیٹل انوائسز کی کہہ رہے ہیں, اس کا اس ڈپارٹمنٹ کو یا اس ملک کو کیا فائدہ ہوگا؟ دوسرا, جو اس میں ریٹرن میں ہم جو انوائس ڈالتے ہیں, فل کرتے ہیں, جب اگلا وہ رجسٹرڈ پرسن نہیں ہے یا انٹری ہولڈر نہیں ہے جو اس میں ہونا چاہیے, جس کو رجسٹر ہونا چاہیے وہ نہیں ہے, اس کو وہ ایکسیپٹ نہیں کرے گا, اس کی ریٹرن آگے نہیں جائے گی. تو جو یہ دونوں چیزیں ہیں آپ ان کو کس طرح دیکھتے ہیں؟ اچھا, یہ جو دوسری بات آپ نے کی ہے یہ تو خیر اس طرح کوئی پریکٹیکل چیز نہیں ہے, یعنی کہ یہ تو کسی کے مسکنسیپشنز ہیں. بات صرف اتنا ہے کہ وہ جو شخص ہے, اگر اس کا شخص جو پرچیزر ہے وہ ان رجسٹرڈ ہے تو اس سے فرق کوئی نہیں پڑتا قانون میں اور سسٹم میں, ایسی کوئی بات نہیں ہے. اور یہ ڈیجیٹل انوائس جو ہے, میں نے جیسے ابھی کہا کہ یہ ایک اچھا اور زبردست انیشیٹو ہے, پرووائڈڈ یہ کہ ہم لوگ وہ خود اس کے ساتھ سارے الائن ہوں, سارے جو آفیسرز ہیں, جو سٹاف ہے, جو آفیشلز ہیں, وہ اس کو سمجھتے ہوں, اس سے کیا یوٹیلیٹی لینی ہے ان کو پتا ہو. خالی یہ امپلیمنٹ اس طرح سے کر دینے سے, قانون بنا دینے سے یہ معاملہ نہیں چلے گا. ہم نے بہت سارے تجربے کر لیے, اس میں اتنے تجربے کر چکے ہیں کہ میں تو آپ کو, اب جیسے آپ نے خود فرمایا کہ پچھلے سال بھی سیلز ٹیکس کے اتنے تجربے ہوئے, اور پچھلے سال خالی نہیں ہوئے, یہ سالہ سال سے ہو رہے ہیں. رضا صاحب, اب جو ہزاروں کی تعداد میں ایڈیٹر کو بھرتی کیا جا رہا ہے, اس سے کیا فائدہ ہوگا ڈپارٹمنٹ کا, اس ملک کا؟ جو سابقہ ایڈیٹر ہیں ان کو کہاں تک عزت افزائی ملی, یا وہ کہاں تک بیچارے کام کر پائے؟ جو نئے آئیں گے ان سے کیا فائدہ کس طرح لے سکیں گے؟ جی بالکل ٹھیک ہے, آپ نے یہ کہا. دیکھیں بات یہ ہے کہ یہ جو 96 میں جب سیلز ٹیکس رجیم جو ہے جب آئی اور اس نے سینٹرل ایکسائز کو ریپلیس کیا, تو آئیڈیا یہی تھا کہ ایک آڈٹ بیسڈ سسٹم ہے, اس کے لیے جو تھا وہ ایک کوالیفائڈ آڈیٹرز بھرتی کیے گئے جن کا کام یہی تھا. اس وقت شروع میں تو بلکہ اویلیبل نہیں تھے, پھر لوگوں کو جو ہے وہ انکریج کیا گیا, مختلف ڈپارٹمنٹ سے لوگ لیے گئے, آڈٹ اینڈ اکاؤنٹ سے لیے گئے, کسٹم سائڈ سے لوگ لیے گئے. اس کے بعد یہ ایک کھیپ تیار ہو گئی جو کہ اس وقت پوری ایکسپرٹ ہے. اب سوال یہ ہے کہ یہ جو تجربہ ہے کہ ہم وہ پرائیویٹ سیکٹر سے کچھ لوگوں کو اب ریکروٹ کر رہے ہیں. اب قانون میں بھی اس سال فائنانس ایکٹ میں باقاعدہ لکھ دیا گیا ہے کہ 2000 آڈیٹر تک جو ہے نا ایف بی آر خود بھرتی کرے گا, اور یہ جو بھرتی ہے وہ اس طرح کی ہے کہ اس میں میرا خیال ہے کہ وہ تو انہیں کے پے رول پہ ہوں گے, ایف بی آر کے لیے کام کریں گے. اس طرح کے 3-4 تجربے پہلے بھی ہو چکے ہیں, اور وہ جو جتنے تجربے ہوئے ہیں میں ذاتی طور پر دیکھتا ہوں کہ ان تجربوں میں کوئی کامیابی نہیں ہوئی. چونکہ وجہ یہ ہے کہ وہ جو لوگ ہیں ان کی لا پہ, پروسیجر پہ ایکسپرٹیز بالکل نہیں ہوتی. ہاں یہ ٹھیک ہے کہ وہ اکاؤنٹس کو بہتر سمجھتے ہوں گے, وہ بات ہی ٹھیک ہے, لیکن اصل مسئلہ یہ ہے کہ یہاں پر کیا فراڈ ہو رہا ہے, کس طرح سے اس کو ٹیکل کرنا ہے, کس طرح سے اس کو ڈیٹیکٹ کرنا ہے. اس کے لیے جو یہ آڈٹ کی فورس ہے جو تیار ہو چکی ہے, ہاں ان کے کچھ گریونسز ہیں ان کو دور کرنے کی ضرورت ہے اور ان کو بہتر کرنے کی ضرورت ہے. اصل بات تو یہ ہے کہ جو آپ نے 10-15 سال میں ایسٹ تیار کر لیا, اب اس ایسٹ کو یوز کرنا چاہیے افیکٹو طریقے سے, بجائے اس کے کہ آج ایک نئی ایفرٹ دوبارہ شروع کر دی جائے. کیونکہ یہ جو لوگ ہیں یہ پتہ نہیں اگلے 5 سال 10 سال میں اس مقام پہ پہنچ سکیں جو اب جہاں پہنچے ہوئے ہیں. تو یہ بہرحال ایک اس کا اب یوٹیلیٹی جو ہے اس کا تو اب تاریخ فیصلہ کرے گی. رضا صاحب, 19ویں ترمیم کے بعد جو صوبوں کو اتھارٹی بنائی گئی, ان میں چاروں اتھارٹیز میں, چاروں صوبوں میں ہر ایک ٹیکس پیئر کو ہر صوبے میں علیحدہ ریٹرن بھرنی پڑتی ہے, علیحدہ ٹیکس دینا پڑتا ہے, علیحدہ اپنے آڈٹ کروانے پڑتے ہیں, علیحدہ سارا کچھ کمپلائنس کرنی پڑتی ہے. اور وفاق کا اور صوبوں کے درمیان وہ کوئی پھڈا بھی آپس میں ابھی تک چل رہا ہے, کون سا ٹیکس ان کا بنتا ہے, کون سا
वफाक बनता है, इनके दरमियान हम आहंगी पैदा करने के लिए, वफाक के साथ अटैच करने के लिए कोई आसानी इसमें आ सकती है? जी, ये जो बिल्कुल बड़ा अपने सेंसिटिव एक क्वेश्चन आपने उठाया, ये जो है चारों सूबे और जो फेडरेशन है इनके दरमियान वही वाला जो हमने एडजस्टमेंट के निज़ाम की बात की थी कि चूँकि हम चाहते हैं कि टैक्स जो है उसका बर्डन ना बढ़े, तो सूबों का जो टैक्स है और यार फेडरेशन का टैक्स है वाइस वर्सा दोनों के लिए एडजस्टेबल करार दिया गया। सेक्शन 2 की क्लॉज 14 के तहत कह दिया कि इनपुट टैक्स है। तो कहने का मकसद ये है कि ये किया इसलिए गया था कि लोग वो अपने टैक्स का बर्डन उनका बढ़े ना, लेकिन अथॉरिटीज़ अलहदा बनाने का मकसद 18th अमेंडमेंट के बाद यही था कि सूबे जो है वो खुद मुख्तार हो जाएं और वो वाला रेवेन्यू जो कि FBR शायद नहीं इकट्ठा कर रहा उस शद्दोमत से, तो ये सूबे चुके अपने शद्दोमत से करेंगे तो अपनी कैपेसिटी को बढ़ाएं वो, लेकिन कोई बहुत ज़्यादा वो कैपेसिटी बढ़ा नहीं सके अपनी। तो उसका नतीजा ये है कि अब जो लीगल इशूज़ हैं उन पर एक बहसें चल रही हैं कि आपस में एडजस्टमेंट, अभी तक जो चारों सूबे हैं वो आपस में अपनी एडजस्टमेंट तय नहीं कर सके। FBR का और जो प्रोविंसेस का झगड़ा है वो एडजस्टमेंट का अभी तक ख़त्म नहीं हुआ। सूबे कुछ कहते हैं कि जी हमें FBR ने पैसे देने हैं, FBR कहता है कि सूबों से हमने लेने हैं, ये झगड़े ख़त्म नहीं हो रहे। और इस सारी झगड़ों में जो एक रजिस्टर्ड पर्सन है वो पैसे इसलिए रहा है कि उसको जो है वो 5 जगहों पे जाके अपना रिकॉर्ड दिखाना पड़ता है, 5 जगहों पे जाके अपनी रिटर्न फाइल करनी पड़ती है। इसके लिए सिंगल रिटर्न का एक आइडिया था, वो कई साल हो चुके हैं, अभी तक हम उसको इम्प्लीमेंट नहीं कर सके, जो कि बड़ी अनफॉर्चुनेट बात है। इसको बिल्कुल इम्प्लीमेंट होना चाहिए और कोई मसला ही नहीं है इसमें, क्योंकि रिटर्न तो एक ही है, उनकी भी वही है, यहाँ पर भी वही है। अभी हमने जो फाइनली 1 साल पहले जो है वो टेलीकॉम कंपनीज के लिए एक तजर्बा किया कि इनसे हम शुरू करते हैं, ये बात को पिछले 10 साल से चल रही है और अभी तक ये समझ नहीं आती कि इसमें क्या मसला है। हालांकि इसमें MOU भी साइन हो गए, सब कुछ हो गया, तो फौरी तौर पर ये सिंगल रिटर्न पे हमें जाना चाहिए। और असल में बात यह है कि इसको जो है वो हमने कानून जो है वो अपने बहुत सारे, जिस तरह भी बात हो रही है कि सेल्स टैक्स लॉ में भी हमने ये कानून रख दिए कि इनके ज्वाइंट ऑडिट हो सकते हैं, कानून ये अब इजाजत देता है। तो इस तरह की कोई इनिशिएटिव्स होने चाहिए ताकि रजिस्टर्ड पर्सन जो है उसको एक सहूलत मिले, उसका ऑडिट होना है तो किसी एक ही जगह पे हो, उसकी रिटर्न जो जमा होनी है वो एक ही फाइल हो, उसको जो एडजस्टमेंट मिलनी है वो सारी मिल जाए। तो ये सारे मसले तो हल होने चाहिए। रजा साहब, आप क्योंकि सेल टैक्स को बहुत करीब से जानते हैं, जितने भी टैक्स हैं पाकिस्तान में, इनकम टैक्स, सेल टैक्स, फेडरल एक्साइज ड्यूटी, कस्टम ड्यूटी वगैरह, जो हमारे टैक्सेस की शरह बहुत ज़्यादा है, क्या इस तरह मुमकिन है टैक्स की शरह को कम कर दिया जाए और टैक्स सबसे वसूल किया जाए, मतलब इनकम टैक्स या सेल टैक्स लिया जाए? जी, ये बात बिल्कुल मुमकिन है। देखें, बात यह है कि हमारा जो सबसे बड़ा मसला है कि हम टैक्स की बेस को जब तक ब्रॉडन नहीं करेंगे तब तक तो ये रेट ज़्यादा ही रहेगा। तो रेट जो है वो हम इसलिए ज़्यादा रखते हैं कि हमने जिस तरह भी अपने रेवेन्यू की फिगर्स आपके साथ डिस्कस कर रहे थे, जब टारगेट ये मौजूद है और टारगेट जो है वो बहुत सारी जगहों पे इस तरह से बन जाता है जिसको बिल्कुल रैशनलाइज तरीके से देखा नहीं जाता, और फिर बाद में जो है वो उसके मुताबिक जो है वो मैय्यज़ लिए जाते हैं। टारगेट आ गया और टारगेट जो है 30% बढ़ा के 40% बढ़ा के दे दिया, तो नतीजा ये निकलता है कि फिर ये रेट ऑफ टैक्स जो है वो तो कम नहीं हो सकता। तो असल बात तो आप जो कर रहे हैं वही दुरुस्त है कि हम अपनी बेस को अगर बेहतर कर लें, बढ़ा लें, तो ये रेट बिल्कुल कम होने चाहिए और हो सकते हैं, इसमें कोई इशू नहीं है। आखिर में छोटा सा ही, क्योंकि बहुत से सवाल आते हैं मेरी जगह में, लेकिन टाइम खत्म हो रहा है प्रोग्राम का, तो नेक्स्ट प्रोग्राम में हम डिस्कस करेंगे ऑटोमेशन और डिजिटलाइजेशन की, जिसकी हम बात कर रहे हैं, हम उसको किस तरह कामयाब हो सकते हैं, ये किसी अगले प्रोग्राम में इंशाल्लाह रखेंगे। लेकिन मैं आखिर में छोटा सा एक सवाल नाज़रीन के लिए, जो सेल टैक्स में अगर मौजूदा हुकूमत को अब इस सेल टैक्स में कामयाबी हासिल करनी है, तो जितने ये एक्शन लिए जा रहे हैं उनसे ज़्यादा एक्शन लेने के बजाय एक कौन सा एक्शन लेना चाहिए जिससे हम सेल टैक्स में वापस आ सकते हैं? जी, मैं ये समझता हूँ कि जो सेल्स टैक्स में इस वक्त जो इन्फोर्समेंट मैयर है उसको एक बेहतरीन करना चाहिए, अपनी कैपेसिटी जो है उसको बढ़ाना चाहिए और ऑटोमेशन जो है उस पर रिलाई करना चाहिए। बाकी इस तरह के कानून बनाने से इसका कोई फ़ायदा नहीं होगा, सिवाय इसके ये कि इस कानून का मिसयूज़ होगा और लोग सख्त कानून कभी भी फ़ायदा नहीं हुआ। और ये टैक्स जो है ये कलेक्शन एक बड़ा प्रोफेशनल काम है, इसको इस तरह से कभी भी नहीं किया जा सकता कि एक जो है वो शख्स को आप गिरफ्तारी करने का एक खौफ पैदा करें और नतीजा ये है कि वो टैक्स जमा करा दे। वो टैक्स जो है वो एक कल्चर हमें बिल्ड करना पड़ता है और उसमें कल्चर जो है तभी होगा कि उसके साथ भी फेयर ट्रीटमेंट हो, और फेयर ट्रीटमेंट जो है एक प्रोफेशनल अप्रोच के साथ हो सकता है। तो मैं समझता हूँ कि इसमें बेसिकली जो हमारे इन्फोर्समेंट साइड है उसको बेहतर करने की ज़रूरत है, और ये जो अगला साल है ये इन्फोर्समेंट का साल होना चाहिए। इसमें हमें जो है वो इस बात से कतई नज़र कि इस वक्त कानून की क्या पोजीशन है इसमें, क्योंकि कोई हमने खास इसमें रेवेन्यू में रिलीफ नहीं दिया, नया टैक्स लगाया है, ये तो इसमें कोई शक नहीं है। लेकिन असल बात यह है कि जो हमने टारगेट बढ़ाया है तो 19% हम कहते हैं हम ज़्यादा लेंगे, तो फिर कैसे लेंगे? आपको इन्फोर्समेंट बेहतर करनी है ना, वैसे अदरवाइज तो ले सकते। तो या
یا تو یہ ہے کہ آپ یہ ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ یہاں پہ انفلیشن جو ہے وہ اتنی بڑھ جائے گی کہ ہمیں یہ ٹیکس خود ہی آ جائے گا. لیکن صورتحال یہ ہے کہ یہ میں نے جو پچھلے سال کی پوزیشن آپ کو بتائی ہے کہ انفلیشن 35% تک بھی لوگ کہتے رہے یہاں پہ, اور ریونیو جو ہے ہمارا 1100 بلین شارٹ فال ہو گیا ہے. تو یہ کوئی بات ہے کرنے والی؟ دیکھیں نا, بات یہ ہے کہ سمپل سی بات ہے کہ آپ بنیادی جو انفورسمنٹ میئرز ہیں وہ لے ہی نہیں پا رہے. قانون جو ہے وہ بدلنے سے, بڑھانے سے, سخت کرنے سے, سوائے اس کے کہ اس میں اور لفظ ہیں جو آپ استعمال کر سکتے ہیں, میں تو نہیں کر سکتا اس کو, کہ اس میں مسائل بنیں گے اور یہاں پہ اور مسائل شروع ہو جائیں گے. تو لیکن مسئلہ یہ ہے کہ اس انفورسمنٹ بہتر کی جائے, پروفیشنلزم لایا جائے, اور زیادہ سے زیادہ آٹومیشن, اور آٹومیشن جو ہے میننگ فل ہو. یہ آٹومیشن اس طرح کی نہیں ہے کہ کوئی اٹھے اور ایک انیکسر ڈال دے اور پھر لوگوں کو تنگ کرنا شروع کر دے, اور خود بھی اس کو پتہ نہ ہو کہ یہ انیکسر کیوں ڈال دی ہے, اور اس کا نام اور پھنس جائے وہاں پہ. رضا صاحب بہت شکریہ آپ کا. ناظرین, ہمارے ایکسپرٹ کی آپ نے گفتگو سنی. سیل ٹیکس واقعی بہت بڑی فیلڈ ہے, اور یہ وہ ٹیکس ہے جو ہم کہتے ہیں نا, عوام, ہر بچہ پیدا ہونے سے لے کے بچے کے پیمپر سے لے کے مرنے والے کفن تک یہ ٹیکس ادا کیا جاتا ہے, اور یہ عوام کرتی ہے. اگر یہ ٹیکس کا پیسہ حکومتی خزانے تک پراپر جائے تو مسئلے ہی کوئی نہ ہو, نہ کسی کو کوئی ٹیکس چور کہے, نہ کچھ اور دوسرے معاملات ہوں, ٹارگٹ بھی پورے ہوں. لیکن اس کے لیے اب حکومت کو بھی اور FBR کو بھی یہ جو سال ہے 2025-26 کا, اس کو انفورسمنٹ کا سہار رکھنا چاہیے. جو معاملہ جہاں خراب ہے ان کو درست کرنا چاہیے, کیونکہ ٹیکس آئے گا تو یہ ملک ترقی کرے گا, ہماری غیر ملکی قرضوں سے ہمیں نجات ملے گی. اگر قرضوں سے ہم باہر چھٹکارا پائیں گے تو اپنے ملک کے لیے کچھ کر پائیں گے. اگلے پروگرام تک لیے افضل کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد. دیکھیے پروگرام ٹیکس اور عوام افضل ایوبی کے ساتھ.